तमाम दोस्तों, बहनों और बुज़ुर्गों को अस्सलाम वालेकुम। हज दीन इस्लाम के 5 अरकान में से सबसे आखिरी रुकन है जो हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान पर ज़िंदगी में कम से कम एक मरतबा फ़र्ज़ है। हज के दौरान मुसलमान सऊदी अरब के शहर मक्का मुकर्रमा की ज़ियारत के लिए हाज़िर होते हैं और वहाँ मखसूस इबादत अंजाम देते हैं। लेकिन जिस तरह कादियानियों ने इस्लाम की दीगर शायर को चुराकर अपने मज़हब में शामिल किया है, मुसलमानों की इबादत जिसे हम हज कहते हैं ये भी इनके शर से महफूज ना रह सकी। दोस्तों, कादियानियों ने अपने खुद साख्ता मज़हब की तरह एक जाली हज भी इख्तिरा कर रखा है, जिसके लिए कादियानी दुनिया भर से हिंदुस्तान के शहर कादियान में जमा होते हैं, जो इनके झूठे नबी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की जाए पैदाइश और जाए तदफीन है। यहाँ ये लोग मीनारतुल मसीह के गिर्द तवाफ़ करते हैं, मिर्ज़ा के घर से रेलवे स्टेशन के दरमियान सही करते हैं, जबकि इन्होंने खुद साख्ता गारे हिरा और जमजम का कुआं भी बना रखा है। दीगर दूसरी बुराइयों के साथ साथ यहाँ मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की कब्र को सजदे भी किए जाते हैं। हम आज आपके सामने बयान करने वाले हैं कादियानियों के झूठे हज का अहवाल, जैसे ये लोग सालाना जलसे का नाम देते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं अपनी मालूमात से भरपूर इस वीडियो की। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि मिर्ज़ा की तमाम तर तालीमात दीन इस्लाम से चोरी शुदा या फिर मन गढ़ंत हैं। मिर्ज़ा ने हर वो काम और राह इख्तियार की कि जिससे इसे माली फ़ायदे या फिर अपनी शोहरत दरकार थी, चाहे दुनिया की ताकतवर हुक्मरानों को खतूत अरसाल करने हों, चंदी का निज़ाम राइज करना हो या फिर बहशती मकबरे की तामीर। बिल्कुल इसी तरह मिर्ज़ा और इसके बाद आने वाले जानशीनों ने कादियान में एक सालाना जलसे का भी एहतमाम कर रखा है। ये जलसा कादियानियों के लिए बिल्कुल वही हैसियत रखता है कि जैसे किसी मुसलमान के लिए हजे बैतुल्ला। कादियानियों ने मिर्ज़ा के घर से मुंसलिक कमरा भी बना रखा है, जिसे ये लोग बैतुद्दुआ का नाम देते हैं। कादियानियों का मानना है कि इस कमरे में बैठकर मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी अपनी इबादत अंजाम दिया करता था और यहीं इस पर वही का सिलसिला शुरू हुआ। नाऊज़ु बिल्लाह। कादियानियों के नज़दीक इस कमरे की हैसियत बिल्कुल वही है कि जो मुसलमानों के नज़दीक गारे हिरा की। सालाना जलसे के मौके पर जब दुनिया भर से कादियानी यहाँ आते हैं तो ये इस कमरे में नवाफिल अदा करते हैं और खूब दुआएं मांगते हैं। दोस्तों, ये साहब एक साबिका कादियानी हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने राह हिदायत पर गामजन किया। सुनिए ये क्या कहते हैं। तो कहते हैं ये बात ये है कि ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी यहाँ पे बैठ के इबादत करता था, और चूंकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत के बराबर है, नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, और ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी यहाँ पे बैठा और आप इस हुजरे की अहमियत गारे हिरा की तरह है। नौज़ बिल्लाह। बैतुद्दुआ से फारिग होने के बाद ये लोग मीनारतुल मसीह का रुख करते हैं। कादियान में कायम सफ़ेद मीनार को कादियानियों के नज़दीक वही अहमियत हासिल है कि जो मुसलमानों के नज़दीक काबतुल्लाह को। दोस्तों, ये मीनार यानी मीनारतुल मसीह भी एक बहुत ही दिलचस्प तारीख़ का हामिल है, चूँकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है कि जब हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम दोबारा ज़मीन पर तशरीफ़ लाएंगी तो आप दिमिश्क में मौजूद सफ़ेद मीनार के पास उतरेंगी। चूँकि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी खुद ही मसीह मऊद होने का दावेदार था, लिहाजा इसने हदीस मुबारका में मौजूद इस पेशन गोई को पूरा करने के लिए कादियान में एक मीनार की तामीर शुरू की, जो कि इसकी ज़िंदगी में तामीर ना हो सका और बाद अज़ां इसके बेटे मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद ने इसे मुकम्मल किया। तो फिर मनारे का भी अजीब हाल किया कि मनारा नहीं था, मगर कादियान में फिर ऐलान कर दिया कि मनारतुल मसीह बनाना है। मसीह पहले उतर आया, मनारा अब बनाना। उसके लिए बाकायदा चंदा हुआ, दौलत जो हड़प की चंदे किए, मनारा बनना शुरू हुआ। मर गया, मनारा नहीं बना, मनारा बेटे ने बनाया बाद। मनारतुल मसीह वहाँ घड़ियाँ लगी। अजीब हाल है इन लोगों की अकल का कि रसूल तो कहते हैं कि मनारा होगा, उसके पास उतरेगा, और वाकई अब भी दमिश्क में वो मनारा मौजूद है। इन्होंने बाद में तामीर करना शुरू, मुकम्मल नहीं हुआ। मिर्ज़ा की जाए पैदाइश और बैतुद्दुआ की ज़ियारत के बाद तमाम कादियानी हज़रात व ख़वातीन मीनारतुल मसीह के पास जाते हैं और ये इसका तवाफ़ करते हैं, बिल्कुल उसी तरह के जैसे मुसलमान खाना काबा का तवाफ़ करते हैं।
یہ یہاں دعائیں مانگتے اور دیگر عبادات و مناجات کرتے ہیں۔ مینارۃ المسیح کے طواف کے بعد دنیا بھر سے آنے والے یہ احمدی لوگ مرزا غلام احمد قادیانی کی قبر پر جاتے ہیں، جہاں یہ اس کے لیے تعریفی اشعار کہتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں اور اس کی قبر کے آگے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں۔ تو وہاں پہ جا کے مرزا کی قبر کے اوپر یہ بڑی تضرع کے ساتھ عاجزی کرتے ہیں، پھر مرزا کی قبر کو سجدہ بھی کرتے ہیں۔ بہت سے قادیانی ایسے ہیں جو کہ مرزا کی قبر یعنی کہ قبر کے قریب تو نہیں جانے دیتے، جنگلہ لگایا ہوا آگے سے، چار دیواری نہیں، ویسے جنگلہ لگا ہوا ہے۔ اب بہت سے قادیانی جو ہے وہ جیسے سجدہ کرتے ہیں، جب پوچھا گیا سجدہ کیوں کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی کی قبر ہے۔ قبروں کو سجدہ گاہ بنانا اور کسی کی بھی قبر کے آگے سجدہ ریز ہونا یا اسے اپنی حاجات طلب کرنا شرک کی بدترین اقسام ہیں۔ لہذا قادیانی جماعت نہ صرف عقیدہ ختم نبوت کی منکر ہے بلکہ شرک بھی اس کی بنیادوں میں رچا بسا ہے۔ خود مرزا غلام احمد قادیانی نے اپنی کتابوں میں دعوی خدائی کرنے سے بھی گریز نہیں کیا، تو پھر اس کے حواریوں نے اسے سجدے ہی کرنے تھے۔ مرزا کی قبر پر حاضری اور سالانہ جلسے میں حاضری کے بعد اگلے روز یہ قادیانی مسلمانوں کی تقلید میں صحیح کرتے ہیں۔ مکہ مکرمہ میں صفا و مروہ نامی پہاڑیوں کے درمیان چکر لگانے کو صحیح کہتے ہیں۔ ہم مسلمان یہ عمل حضرت ہاجرہ علیہ السلام کی یاد میں کرتے ہیں جو اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ تھیں، لیکن قادیانیوں نے ہمارا یہ عمل بھی چرا لیا۔ قادیانیوں کے نزدیک مرزا غلام احمد قادیانی کے گھر سے شہر قادیان کے ریلوے اسٹیشن تک یہ صحیح کی جاتی ہے۔ مرزا کی کتابوں کے مطابق مرزا اپنے حواریوں اور کبھی اپنی ازواج کے ساتھ ریلوے اسٹیشن تک واک کیا کرتا تھا، لہٰذا یہ تمام لوگ مرزا غلام احمد قادیانی کی تقلید میں مرزا کے گھر سے ریلوے اسٹیشن تک صحیح بھی کرتے ہیں۔ جس طرح ہم مسلمان مکہ مکرمہ میں موجود زمزم کے کنویں کو مقدس اور پاکیزہ تسلیم کرتے ہیں اور اس کا پانی بطور تبرک استعمال کرتے ہیں، قادیانیوں نے بھی مرزا کے گھر میں موجود کنویں کو بالکل یہی حیثیت دے رکھی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ مرزا کو خود کبھی اس کنویں کا پانی پینا نصیب نہ ہوا، لیکن اس کے ماننے والے اسے چوم چاٹ کر پیتے ہیں۔ اب یہ وہ کنواں ہے ناظرین کرام جس سے مرزا غلام قادیانی کو مرزا کے چچا زاد جو امام دین اور نظام دین تھے وہ پانی نہیں پینے دیتے تھے کہ تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں بکواس کی۔ وہ مسلمان رہے ہیں، تو اب قادیانی اس کنویں کے اندر سے پانی نکال کے پینا اپنے لیے آب زمزم تصور کرتے ہیں۔ جس طرح ہم مسلمان مکہ مکرمہ سے بطور تبرک کھجور اپنے ساتھ لاتے ہیں، قادیانی جماعت روٹی کے خشک ٹکڑے جنہیں عرف عام میں بھوسی ٹکڑے کہا جاتا ہے یہ اپنے اہل خانہ اور دیگر عزیز و اقارب کے لیے بطور تبرک لے جاتے ہیں۔ دوستو، ان مضحکہ خیز حرکات کو قادیانی جماعت نے حقیقی حج کا نام دے رکھا ہے، کیونکہ ان کے باطل عقائد کے مطابق دور حاضر میں خانہ کعبہ کا حج منسوخ ہو چکا ہے اور حقیقی حج قادیان میں ہی ہوتا ہے۔ مرزا صاحب نے کہا ہے کہ حج جو ہے وہ اصل جو حج کے مفہوم ہے، جو اصل حج کرنے کے بعد جو اس کے مقصود و مطلوب ہوا کرتے ہیں، وہ مکہ میں لوگ نفلی حج کرنے کو جاتے ہیں۔ اب مکہ کا حج جو ہے وہ ذلی طور پہ منسوخ ہو چکا ہے، اب اصل حج جو ہے وہ قادیان کے وہ حج قادیان کا جلسہ جو ہے یہ جلسہ سالانہ، اس کے اوپر آئیں گے تو آپ کو حج کے مقصد و مطلوب ملیں گے، مقصود و مطلوب آپ کو یہاں آ کر ملیں گے۔ یہی وہ وجوہات ہیں دوستو کہ اس جماعت کو مسلمانوں کی صف سے خارج کیا گیا۔ جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمارے ان بھائی کو رشد و ہدایت سے نوازا، ہماری دعا ہے کہ باقی تمام قادیانی بھی دین اسلام کی جانب لوٹ آئیں کہ جو اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ دین ہے۔ ملتا ہوں آپ سے ایک نئی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔